व्यूअर्स आदाब, चुनाव टीम में आप सबका इस्तकबाल है। पेश है खिताई चुनाव की खबरों पर मुश्तमिल आज का खबरनामा। आज हमारा यहाँ पे COVID-19 वैक्सीनेशन के लिए हमारे हेल्थ वर्कर्स थे और वैक्सीनेटर्स ब्लॉक असर के, उनको हमने ट्रेनिंग दी और ओरिएंटेशन दी। हमारे यहाँ पे 4 प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स और 28 सब सेंटर्स हैं और हमारे फर्स्ट फेज़ की जो हमारी वैक्सीनेशन होगी उसके लिए हमारे 170 वर्कर्स हैं जिनकी हमने वैक्सीनेशन करनी है। उसके लिए हमारे जो वैक्सीनेटर्स थे उनको हमारे डिस्ट्रिक्ट इम्यूनाइजेशन ऑफिसर्स थे, हमारे डिप्टी सीएमओ साहब गुड़ा से आए हुए थे, उन्होंने इनको आज हमने इनको ओरिएंटेशन दे दी। इसके अलावा हमारा दूसरा प्रोग्राम जो है पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन का 17 जनवरी को शुरू होना, उसके लिए भी हमने इनको यहाँ पे ओरिएंटेशन आज दी। हमारे यहाँ पर जो है ये 28 सब सेंटर्स हैं और 4 हमारे प्राइमरी हेल्थ सेंटर, 32 हर सेंटर से अपने एक वैक्सीनेटर बुलाया था, 32 लोग थे जो इन्होंने इस वैक्सीनेशन वर्कशॉप को यहाँ पे अटेंड किया। ये हमारा वैसे तो रूटीन इम्यूनाइजेशन में हमारा स्टाफ ट्रेंड है, लेकिन ये एक वैक्सीन जो है नई वैक्सीन है, इसके लिए हमने स्टाफ को ओरिएंटेशन देनी ज़रूरी थी, इसलिए इसमें इनका जो नॉलेज स्किल इम्प्रूव करने के लिए ये ट्रेनिंग्स बहुत ज़रूरी होती है और इस स्टाफ को इससे बहुत फ़ायदा होता है।
ग्राउंड पे पहुँचे थे, 11:10 पे पहुँचे हैं बोलते थे। इधर देखा तो अंदर जैसे ही लगा आने तो गेट खुला था, ये वाला गेट भी खुला था। अंदर जैसे ही देखा अंदर बंदे ने सुसाइड किए थे, जल्दी मौके पर पहुँचे। कोई नहीं, किसी के साथ। मेरा नाम सजाद अहमद है, मैं बिखड़ियान से बिलोंग करता हूँ। ये जो इजलास यहाँ पे मुनक्किद हुआ किस बारे में? देखो, आज पूरे J&K में इन्होंने एक ग्राम सभा रखी थी, उसकी गर्जो गायत ये थी कि इन्होंने फॉरेस्ट कमेटी तश्कील देनी थी, उसके मेम्बरान का इन्होंने इंतखाब करना था, तो उस सिलसिले में यहाँ पे भी एक प्रोग्राम मुनक्किद हुआ। तो यहाँ पे जो शोर हुआ, जो लोग एहतजाज कर रहे थे, तो इसके बारे में आप क्या? देखो, अगर सबसे पहले ये देखा जाए, बेहतरीन अंदाज में इसने कहा है कि गालिब ने कि गुल फेंके औरों की तरह, बल्कि समर भी एक खाना बरांदाज़े चमन, कुछ तो इधर भी। अगर देखा जाए, हमें शौक था कि डेवलपमेंट हो जाएगी, तरक्की हो, खासकर अपने पंचायत उदयानपुर की, मगर हर बार यही देखा गया है कि जुल्म पे जुल्म, जुल्म पे जुल्म। वी आर सफरिंग कपल्स ऑफ एयर। जो भी यहाँ पे, अगर यहाँ हम वेंडर्स की बात की जाए, अगर किसी प्लान की बात की जाए, वो बंद कमरे में मखसूस अशखास उसमें हिस्सा लेते हैं, जो उनकी मिलीभगत होती है किसी कमरे में, वो उनकी ग्राम सभा होती है, न कि लोगों के सामने। फिर जब हम साइन चेक करते हैं तो वो अंदर बंद कमरे में हर एक प्लान तैयार किया जाता है, गरीब को हर वक्त नज़रअंदाज किया जाता है। तो क्या चाहते हैं? हम यही चाहते हैं आज के बाद, खासकर आपका हम शुक्रिया अदा करते हैं कि आप वक्तन फक्तन लोगों से राबता करते हैं, तो हम यही चाहते हैं कि हकदार को हक मिले, जस्टिस हो, इंसाफ हो, इक्वलिटी हो, फेटरनिटी हो, ब्रदरहुड हो। हमारे साथ इस वक्त पंचायत उदयानपुर के सरपंच गुलाम मोहम्मद आर साहब हैं, जो कि दूसरी बार जो है मुंतखब हुए हैं एज ए सरपंच, और इनका आज पहला जो इजलास था, तो इनसे हम बात करेंगे इजलास की गर्ज़ो गायत क्या थी। सर, आप बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ बात करने का। सर, ये इजलास जो हुआ, इसकी गर्ज़ो गायत क्या? सर, इसकी गर्ज़ो गायत ये थी कि पहले जो पंचायत इधर थी, मैं भी पहले सरपंच रहा था, इसके बाद दूसरा सरपंच भी यहाँ पाया। लोगों का मतालबा है कि हमारा कुछ पैसा ज़ाया हो गया है, इसमें वेंडर का पैसा है, 100 जन हाजिरी नहीं मिलती है, बाथरूम का पैसा है, मकानों का पैसा है, इसीलिए हमने इजलास बुलाया था आज यहाँ पर। हमने लोगों के साथ फैसला किया है कि हर वार्ड में जाकर हम लोगों की मर्जी के मुताबिक वेंडर बना देंगे। सर, ये जो लोगों का गुस्सा था यहाँ पे, मटेरियल का गुस्सा है, आपका दूसरा प्लान है, तो जब से आपने अपना टेन्योर भी 5 साल का पूरा किया था, उस दौर में भी लोग रो रहे थे कि मटेरियल नहीं मिल रहा है, और अब दूसरा प्लान आया जो उसके बाद दूसरा सरपंच आया, उस दौर में भी लोग रो रहे हैं कि हमें मटेरियल नहीं मिल रहा है। आपसे भी उम्मीदें वाबस्ता थी, अब जो नया सरपंच आया उससे भी उम्मीदें वाबस्ता थी, तो लेकिन उम्मीदों पर ना आप उतरे, ना उसके बाद जो दूसरा कलम आया वो उतरा, तो इस बार क्या उम्मीद रख सकते हैं आपसे? सर, इसमें ये बात ये है कि जो एक ये होता है कार्ड वाला, एक जॉब कार्ड वाले को ज़रूरी काम करना पड़ेगा।
जब वो काम करेगा उस पर 100 दिन हाजिरी भी बन सकती है, उस पर ये मटेरियल भी चढ़ सकता है। अगर 100 दिन के बजाय वो 2 दिन भी नहीं लगा सकता है, 15 दिन नहीं लगा सकता है, तो उस पर वो मटेरियल कहाँ चढ़ेगा, वो चढ़ ही नहीं सकता उस पर मटेरियल। लेकिन इस वक्त जहाँ तक सवाल है, जो लोगों का मेन इशू है, वो लोग यही कह रहे हैं कि जो लाखों का मटेरियल इस वक्त ड्रा हुआ, चाहे इस दौर में ड्रा हुआ चाहे आपके दौर में जो आपका टेन्योर था, वो मटेरियल असल में जाता कहाँ है? ठीक सर, जो पिछला मटेरियल निकला है उसके बारे में हम देख रहे हैं, वो क्यों निकला है, क्या बात है, किस मतलब कार्ड वाले को मिला है। अगर कार्ड वाले ने काम किया है तो कार्ड वाले को ही मटेरियल का पैसा मिलना चाहिए। तो उम्मीद है कि जो आपका टेन्योर 3 साल का है लोगों को मिलेगा? हाँ हाँ, हम दे देंगे, पूरा दे देंगे। ये थे हमारे साथ सरपंच साहब, जिन्होंने बात की, क्योंकि ये दूसरा चांस है इनका। तो जहाँ तक लोगों का गुस्सा है, किस हद तक जायज है, सरपंच साहब ने यही कहा कि जब तक अगर लोग काम करेंगे, जब 100 दिन का काम करेंगे तो मटेरियल उनको मिलेगा ही, अगर वो 2 दिन का काम करेंगे तो जाहिर सी बात है मटेरियल तो मटेरियल कहाँ से मिलेगा। मैं वसीम अहमद, चिनाब टीवी न्यूज रिपोर्टर, डोडा, उदयानपुर। अस्सलाम वालेकुम, इस वक्त हम उदयानपुर हेडक्वार्टर पर हैं, ब्लॉक हेडक्वार्टर पर हैं। यहाँ पर एक इजलास मुनक्किद हुआ और हमारे साथ जो खड़े हैं वो ब्लॉक सेक्रेटरी हैं, इनसे हम बात करेंगे। यहाँ पे बहुत से इश्यूज़ उठे हैं और पहली बार इन्होंने, यहाँ के लोकल हैं, पहली बार इन्होंने ये पंचायत एज ए सेक्रेटरी, पंचायत सेक्रेटरी यहाँ पे अपना अहदा संभाला हुआ। इनसे पूछेंगे कि ये जो इजलास हुआ, ये कि इसकी गर्ज़ोगायत क्या थी और यहाँ पर जो मसले उठे तो किस हद तक ये उनको संभाल पाएंगे। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी आपका बहुत शुक्रिया। सर यहाँ पे जो इजलास मुनक्किद हुआ, इसकी गर्ज़ो गायद क्या थी? ये इजलास आज इसलिए बुलाया गया था, ये हमें सोशल फॉरेस्ट्री का था, इसमें हमने एक कमेटी बनानी थी जिसका एक चेयरमैन बनेगा, मेंबर बनेंगे, जिसमें शेड्यूल ट्राइब शेड्यूल कास्ट 70% रहेंगे। इसमें हमारी पंचायत में शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब तो है ही नहीं, शेड्यूल कास्ट थोड़े से हैं, इसलिए हमने आज ये इजलास कर लिया। इसमें से कमेटी बन गई, चेयरमैन भी बन गया, लोग भी तकरीबन बहुत सारे तकरीबन तो पूरे पंचायत के आ गए। मेरा भी पहला इजलास था ये अपनी लोकल होम पंचायत में, इसलिए मैं शुक्रिया करता हूँ सब लोगों का भी, आपका भी, कि आपके माध्यम से लोग भी सब आ गए, इन्होंने मुझे इज्जत दी, सब कुछ हुआ, इजलास भी पूरा अमन हो गया। यहाँ पे जो इशूज़ उठे हैं, जो बैक इशूज़, जहाँ पे जहाँ तक इशूज़ जो पिछले प्लान्स हुए हैं, लोगों का कहना है कि उनका गुस्सा था कि बंद कमरों में प्लान बनाए गए और ऊपर, और दूसरी बात जो है ये इशूज़ जो वेंडर्स के इशूज़ हैं, जो मटेरियल का इशू है, जो कि 2011 से और 2020 तक ये वेंडर का इशू सॉल्व नहीं हो रहा, लोगों को वो पैसा नहीं मिल रहा है, तो इस वक्त कैसे आप इसको आगे फेस करेंगे? ये तो अब पीछे का मैं बोल नहीं पाऊँगा, पीछे क्या किसने कैसे किया, अलबत्ता नया जो होगा वेंडर का सिस्टम, जो हमारा ब्लॉक अपना सिस्टम है वेंडर का, वो हम नए बना देंगे, वार्ड वाइज बनेंगे मेंबर, कोई धांधली नहीं होगी। जो 14th FC का प्लान था, जो कि लोगों का गुस्सा था, अब लोगों का गुस्सा भी जायज़ है, क्योंकि अगर प्लान अगर घर के अंदर बनेंगे, बंद कमरों में बनेंगे, लोगों ने गुस्सा करना ही है, तो क्या ये प्लान आप चेंज कर पाएंगे लोगों का? लोगों के इसके लिए हम रेजोल्यूशन बनाएंगे, खुद तो हमारी पावर नहीं है चेंज करने की, रेजोल्यूशन बनाएंगे, सरपंच साहब भी रहेंगे, लोगों की दस्तखत भी रहेंगे, हम वो वीडियो साहब को दे देंगे, वीडियो साहब आगे रिकमेंड करेंगे, तो इंशाल्लाह चेंज होके आ जाएगा। तो सर अगर चेंज होगा क्या इसी तरह होगा? लोग लोग तो होने चाहिए उसमें, अगर दोबारा वही होगा, अगर जिस तरह जो पुराना सिस्टम था, अगर नए सिस्टम में भी यही होगा कि 10 बंदे होंगे, 5 बंदे हो, तो जाहिर सी बात है दोबारा इसमें झगड़ा उठेगा? नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, जब भी अब इजलास होगा, जब तक मैं हूँ इधर ड्यूटी पर, इजलास पूरा होगा, वार्ड वाइज हम इजलास करेंगे, सारे लोगों को बुलाएंगे, उसमें मेंबर होंगे, सरपंच होंगे, सारी आवाम होगी, सबको पूछ के होगा, सब कुछ आगे होगा, सामने होगा, कोई बंद कमरे में होगा, न होता है कोई बंद कमरे में इजलास, सब कुछ लोगों के सामने होगा। ये थे हमारे साथ जो सेक्रेटरी पंचायत हमारे साथ बात कर रहे थे, नटनू साहब। देखें यहाँ तक जो आज जो लोगों का गुस्सा था, चंद लोगों का गुस्सा था कि यहाँ पे हमें आज तक मटेरियल का जो प्रॉब्लम इशू आ रहा है वो 2011 से आ रहा है, 2020 तक
السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب یہ وجہ یہ ہے کہ ادھر جو افغان کمپنی آئی ہیں ادھر 2014 میں انہوں نے یہاں کام لگایا اور 15 اور 16 کے بیچ میں ہم نے جو کاغذ یہاں بنائے تھے جو ٹنڈل بنے ہیں یہاں ٹنڈل کے وائبریشن کے وجہ سے جو ہمارا گاؤں ڈیمیج ہوا ہے تو ہم نے اعلیٰ حکام تک یہ بات پہنچائی تھی. ہمارے کاغذ فائلیں جو بنی ہوئی ہیں وہ ہم نے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور تحصیل ایڈمنسٹریشن کے پاس سبھی فائلیں ہم نے تیار کر کے رکھی ہیں اور آج کے ڈیٹ تک بھی یہ آپ خود ہی دیکھ رہے ہو یہاں جو نقصان ہوا ہے آج کے ڈیٹ تک ابھی ٹال مٹول ہو رہا ہے. ابھی اس میں کہاں پہ رکاوٹ آ رہی تھی؟ ابھی ہماری رکاوٹ جو ہیں ہماری فائلیں جو ہیں وہ کمپلیٹ ہیں, ہر ڈپارٹمنٹ نے ان کو کمپلیٹ کیا ہے تو ابھی جو ہمارا کاغذ ہیں وہ جموں گیا ہے اسی کا انتظار ہم کر رہے ہیں. سرکار کا کیا رسپانس آ رہا ہے اس حوالے سے؟ افغان کمپنی جہاں تک یہ مسئلہ ہے یہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے پاس پڑا ہوا ہے. پوری جو اتنا مطلب 60 گھروں کا یہاں 60 گھروں کا جو فائل بنی ہوئی ہیں وہ پڑی ہوئی ہے پچھلے 4 سال سے وہ ٹال مٹول کر رہے ہیں. تو اس میں ارکان جو کبھی انکار کر رہے ہیں کبھی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن انکار کر رہی ہیں کبھی یہاں جو افغان کمپنی ہے کیونکہ وہ جو کانٹریکٹر ہے وہ تو یہ ارکان سے انہوں نے لیا ہے اس کے ذمہ داری جو ہے وہ ارکان کے اوپر بنتی ہے اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور تحصیل ایڈمنسٹریشن کے اوپر. شکریہ سر, ہم آپ کا پہلے تہ دل سے شکریہ ادا کر سکتے ہیں سر کیونکہ آپ یہاں تک آئے. یہاں افغان کمپنی نیچے سر یہ جو ہمارا جو ابھی آپ کو جو موقع دیکھ رہے ہیں ہمارے مسجد کا 2015 سے لے کے یہاں پروجیکٹ لائن بنی ہے. اس میں جو ایڈٹ ہمارا ہے وہ 750 میٹر ہے. 750 میٹر کے فیصلے پہ ہمارا جو جنکشن ہے اس کے 4 فیس ہے. ان کو جب ہمارے ڈیمیج مکان ہو رہے تو ہم نے نیچے انفارمیشن دے دیے. ہر ڈپارٹمنٹ ہمارے پاس سر آ گیا, بولا کوئی بات نہیں آپ کا مسئلہ جو وہ جنون ہے. پھر ہم نے ان کو پوری مکان کی انہوں نے پوری مکان کی جانکاری لی. تو وقت گزرتا گیا یہ اپنے حساب سے ان کی غلطی ارکان کی ہے کیونکہ نیشنل پروجیکٹ ہے سر. یہ جو بھی ہمارے پاس کچھ ذریعہ تھا ہمارے پاس دیکھنا دو کنال زمین تھی وقف ہو گئی سر اس کے اوپر. ہم مجبور ہو رہے ہیں سر. ابھی آپ نے دیکھا جو ہماری مسجد ہے یہ 63 گھر کی مسجد ہے. ہم نے پرسوں نیچے جا کے میں نے ان لوگوں کو بولا تھا کہ ہم یہ بند کریں گے کام کیونکہ ہم بے بس ہو گئے. نہ ہمارا چشمہ کہیں, نہ ہمارا پانی کہیں. کسی کے پاس اخروٹ کا ایک درخت ہوتا تھا جس کا گزارا ہوتا تھا اس پریوار کو, کہ اسی کا سارا وہ بھی سوکھ گیا. ہمارے چشمے سوکھ گئے. ہماری پوری جو ایک اس کی پیشہ تھے کسان کا مزدور. یہ چلے ابھی آپ فی الحال آپ کی جو ارکان ہے یا جو ضلع انتظامیہ ان سے آپ کی شکریہ. ہم التجا کرتے ہیں ایڈمنسٹریشن سے کیونکہ ہمارے فائلیں بن چکی ہیں اور ڈی سی صاحب سے ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے فائلوں کو فوری طور پر کیا جائے. آج جنرلی ہم نے ایک PG میٹ رکھا تھا یہاں پہ, لوگوں کے ساتھ ایک جنرل انٹریکشن تھا. ان کی ہم نے گریوینس سنی اور ان کی گریوینس کا ریڈریسل میں نے ڈائریکٹ کر دیا ایس ایچ او کو کہ امیجیٹلی ان کو دیکھ لیں. یہاں پر جو ڈیمانڈس کی لوگوں نے ان میں زیادہ تر خاص کر کیا ڈیمانڈ؟ لوگ جنرلی ان کے پی ٹی ایشوز ہیں جیسے ٹریفک مینجمنٹ کا ایشو تھا. ٹریفک یہاں اس کے لیے بھی میں نے ڈائریکٹ کر دیا ایس ایچ او کو کہ ٹریفک جیمنگ کے لیے تھوڑا کلیئر کر دینا چاہیے. اور اس دیکھیے اس میں ہمیں ڈپارٹمنٹ کی طرف ہائر اپس سے ہی یہ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کٹس موصول ہوئی تھی اور ان کی ڈسٹریبیوشن کے لیے ہم بی پی ایل جو بھی لوگ ہیں یہاں پہ ان کو ڈسٹریبیوٹ کرنی تھی اور ان کو ہم نے یہاں پہ لوگوں کو بلایا تھا, ان سے باتیں بھی کی, کووڈ کی اویئرنیس بھی کی اور ان میں کٹس بھی ڈسٹریبیوٹ کر دی.
شاپ کیپر ہوں میں. آپ سب کو معلوم ہوگا کہ کل رات کے 12-1 بجے کے قریب جو ہے کم سے کم بالی حال مین مارکیٹ میں 15 دکانیں جو ہے لوٹ لی گئی ہیں. تو اس کا کارن ہم ابھی جان نہیں پا رہے ہیں کہ کیا مطلب یہ باہر سے لوگ آئے ہوئے تھے چوری کرنے یا بنی حال کے چور تھے. اس میں ہم ابھی پیش رفت کوئی نہیں ہوئی ہے. جموں کشمیر نیشنل ہائی وے بھی آدھے گھنٹے کے لیے بند کر دیا گیا تھا. دکان بھی ابھی جو مارکیٹ ہے مارکیٹ بھی آدھی بند ہے آدھی کھلی ہے. تو ابھی پولیس نے جو ہے آشواسن دیا ہے کہ ہم شام تک جو ہے ان چوروں کو بازیاب کریں گے. تو دکانداروں کی ایک ہی جو ہے رائے ہے کہ اگر شام تک ان چوروں کو بازیاب نہیں کیا گیا تو کم سے پھر سے نیشنل ہائی وے بند ہو جائے گا اور دکانیں بھی بند ہو جائیں گی. اس سے پہلے بھی کم سے کم 1 مہینہ پہلے 20 دن پہلے 3 دکانیں لوٹ لی گئی ہے. اس کا کوئی اتا پتا آج تک نہیں پتا چلا. تو آج رات کو کم سے کم 15 دکانیں لوٹ لی گئی ہیں. ہماری یہاں سے موتمانہ گزارش ہوگی ایڈمنسٹریشن بانی حال سے خدا کے لیے جلد سے جلد جو ہے ان چوروں کو بازیاب کیا جائے اور جو 15 دکانیں لوٹ لی گئی ہے ان کے ساتھ جو ہے ہماری ہمدردی شانہ بشانہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں انشاءاللہ اور امان. ہمیں ہماری جان بھی چلی جائے ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں انشاءاللہ. باقی رہا مسئلہ جو بانی حال مین مارکیٹ کا, ہمارا ایک ہی سوال رہے گا ایڈمنسٹریشن سے کہ پولیس کی نفری جو بانی حال مین مارکیٹ میں جو ہے ڈیوٹی رہتی ہے وہ لوگ کہاں پہ. اگر بانی حال مین مارکیٹ صرف 1 کلومیٹر کے دائرے میں ہے, 1 کلومیٹر کے اندر اندر صرف 4 پولیس والے بھی نہیں تھے. اس چیز کے حیرانی ہمیں ہو رہی ہے کہ 15 دکانیں 2.5 گھنٹے 3 گھنٹے 15 دکانیں لوٹنے میں لگا ہوگا کم سے کم چوروں میں. 3 گھنٹے میں کسی کو اتا پتا نہیں چلا, خاص کر لوکل ایڈمنسٹریشن پولیس جو یہاں پہ ہے ان سے ہماری موتبانہ گزارش وہ بھی انویسٹیگیشن کرے کہ ان کی پولیس کی نفری اگر بانیحال مین مارکیٹ میں رات کو شفٹ میں نائٹ میں ڈیوٹی ہوتی ہے تو وہ لوگ کہاں تھے. بس ہماری گزارش یہی ہوگی کہ آپ کے مادھیم سے جلد سے جلد ان چوروں کو بازیاب کیا جائے اور جو 15 دکانیں لوٹ لی گئی ہیں ان کو اپنا سامان واپس کر دیا جائے. اگر یہ چور 2-1 دن کے اندر اندر نہیں نکلتے تو یہ مین مارکیٹ بانیحال پھر سے ہڑتال میں ہوگی انشاءاللہ. Thank you.